अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा PIA मुलाजमीन एहतजाज और हड़ताल का तीसरा दिन। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस को हड़तालों से 1.8 अरब रुपए का नुकसान हुआ। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार कहते हैं PIA मामले में सियासी हाथ मुलव्वस है। साथ ही कौम को IMF कर्जे से $497 मिलियन की अगली किस्त मिलने की खुशखबरी सुना दी। अमेरिका में मुकीम मुसलमानों को अक्सर तशद्दुद के वाक़यात का इल्ज़ाम दिया जाता है। अमेरिकी सदर बराक ओबामा का एतराफ़, इस्लाम पर हमला तमाम मज़ाहिब पर हमले के मुतरादिफ करार दे दिया। दूसरी जानिब अमेरिकी इंतहा पसंदों के मुमकिन हमले से बचाव के लिए मुसलमानों को अपने दिफा की तरबियत दी जाने लगी। और क्रिकेट बिग 3 का अहद खत्म। ICC की जानिब से इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और भारत की मुस्तकिल नशिस्त खत्म करने का फैसला। अब ICC चेयरमैन का इंतखाब खुफिया राय शुमारी से होगा। फैसले की हतमी मंजूरी जून 2016 में बोर्ड मीटिंग में दी जाएगी। नाज़रीन, आज तीसरा रोज है। 2 फरवरी को PIA मुलाजमीन की जानिब से मुबैना निजकारी के खिलाफ शुरू किए जाने वाला एहतजाज और हड़ताल जारी है। गो के हुकूमत की जानिब से लाजमी सर्विसेज एक्ट का नफाज भी मुस्तकिल तौर पर जारी है, लेकिन PIA के फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल हैं और गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान जो नुकसान हुआ है पाकिस्तान की इस कौमी एयरलाइन को, उसका तखमीना 1.8 अरब रुपए है। ये PIA के अपने तर्जुमान इसकी तस्दीक कर रहे हैं। आज हमने वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार साहब को दुबई में IMF अहदेदारान के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते भी देखा, जिसमें उन्होंने ये बताया कि IMF ने मंजूरी दे दी है पाकिस्तान को $497 मिलियन कर्ज की किस्त अदा करने की। गो की हतमी मंजूरी अभी IMF का बोर्ड देगा। और इस सारी सूरत हाल में उन्होंने ये भी बताया कि PIA के मामले पर उनकी राय में सियासी हाथ मुलव्वस है। सो नाज़रीन, ये PIA मामला कहाँ जा रहा है और हुकूमत आज की तारीख में इस मामले को कैसे हल करना चाहती है? हुकूमत ने यह सोच लिया इस मामले को यकतरफा तौर पर ही हल करेगी, या अब हुकूमत ये सोच रही है कि कम से कम स्टेक होल्डर्स के मौक़िफ़ को जगह दी जाए, उसके लिए कुछ नरमी पैदा की जाए, और फिर ये कि हुकूमती हलकों से माशी पॉलिसियों की तमाम तर तारीफ सुनने के बावजूद IMF की जानिब से कर्जे की मंजूरी, क्या ये सितम ज़रीफ़ी नहीं है कि अभी भी हमारी मईशत IMF के कर्जे के बोझ तले ही सिसक रही है? सो इस पर बात करने के लिए हमने सहमत दी है। मुस्लिम लीग नून की रहनुमा है, मेंबर कौमी असम्बली और चेयरमैन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, मारवी मेमन साहिबा। मारवी साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। वालेकुम अस्सलाम। 1.8 अरब रुपए का झटका एक हफ्ते के दौरान, किस हद तक हुकूमत जिम्मेदारी ले रही है इस नुकसान की? PIA की जहाँ तक बात हो रही है तो आई थिंक जिस तरह से यहाँ स्ट्राइक्स हुई हैं और जिस तरह से जाने गई हैं, तो इसको ये बहुत अनफॉर्चुनेट एक सिचुएशन है, क्योंकि अगर PIA की रिस्ट्रक्चरिंग या जो स्ट्रेटेजिक पार्टनर जो हमने लेना है, अगर वो नहीं होता तो ये मज़ीद एक बोझ होगा हुकूमत के ऊपर, और पाकिस्तान की इकॉनमी ब्लीड नहीं, वी कांट अफोर्ड फॉर इट टू ब्लीड बिकॉज ऑफ PIA। सो जो लोग इस पर सियासत कर रहे हैं, चाहे वो PTI हो या बाकी सारे, उसको हम कंडेम करते हैं और स्ट्रांगली कंडेम करते हैं, क्योंकि ये जो काम खैर का होने लगा है और हो रहा है और होगा इंशाअल्लाह ताला, पूरी फोर्स से मैं ये बात कर रही हूँ कि ये होगा, क्योंकि ये मुल्क की बेहतरी के लिए कन्वर्जन होगी। ये जो PIA की जो स्ट्रेटेजिक जो है, जो पार्टनर लेना है, वो डेफिनेटली होगा, क्योंकि वो नहीं होगा तो फिर ब्लीड मजीद करेगा। वी कांट अफोर्ड इट। सो जो लोग सियासत कर रहे हैं, खबरदार उनको किया जाता है कि ना करें इसके ऊपर सियासत। उनको फुल चांस मिला था कि वो पार्लियामेंट के जरिए एक कमेटी में आके अपनी बात सामने रखें, उन्होंने रखी, उन्होंने डिसेंट नोट दिया, हमने पढ़ लिया वो डिसेंट। उनकी ये कंफ्यूजन क्यों ना दूर हुई कि ये प्राइवेटाइजेशन नहीं है जो कि हुकूमत उनके दिमाग में बड़ी कंफ्यूजन हैं जो सेल्फ क्रिएटेड हैं। अब उनकी सेल्फ क्रिएटेड कंफ्यूजन दूर करने के लिए प्राइवेटाइजेशन नहीं हो रही, जब कह दिया। और जब प्राइम मिनिस्टर की जो है वजीर आजम साहब की तरफ से इतनी बड़ी एक गारंटी आई है कि नोबडी इज गोइंग टू लूज देयर जॉब्स, कोई अपनी जॉब्स नहीं लूज कर रहा ना, तो फिर ये सारी जो नुकसान PIA की जो फ्लाइट्स ना चलने से हुआ है इस मुल्क का, उसका कौन हिसाब किताब देगा? ये हिसाब किताब हुकूमत देगी? नहीं, हुकूमत नहीं देगी। हमने स्ट्राइक्स नहीं कराई हैं। जिसने स्ट्राइक्स कराई हैं, जिसने वो जाने जाया कराई हैं, वो हिसाब किताब। कन्वर्जन बिल आप लाए ऑपोजिशन के वॉकआउट के बावजूद। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि वो लाजमी सर्विसेज एक्ट आया है, बिकॉज द कंट्री हैज टू फंक्शन। हम किसी के दबाव में आके और ब्लैकमेल हम नहीं होंगे। पहली बात, हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। ये बहुत स्ट्रांगली मैं आपसे कहना चाह रही हूँ, बिकॉज दिस इज अनएक्सेप्टेबल।
unacceptable. کوئی خیر کا کام کرنے ہم جا رہے ہیں اور ان کو کیا مسئلہ جڑا ہے, انہوں نے صرف سیاست کرنی ہے, انہوں نے صرف دھرنے کرنے, انہوں نے صرف جو ہے اپنی سیاست چمکانی ہے. جا کے KPK کی گورننس بہتر کریں, جا کے اپنے حالات بہتر کریں. جب تک اکانومی پہ یہ ایک بلیڈنگ سچویشن چلے گی تو آپ کا بھی نقصان ہوگا, کیونکہ آپ کو جب KPK کی حکومت کو کہاں سے ملتے ہیں, ریونیو کہاں سے آتا ہے, فیڈرل گورنمنٹ کے پول سے آتا ہے. سو ان افیکٹ نقصان تو سب کا ہے. اور انہوں نے اپنے مینیفیسٹو میں کلیئرلی کہا ہوا تھا کہ یہ کریں گے پرائیویٹائزیشن. تو جب اپنے مینیفیسٹوز میں یہ باتیں کر چکے ہیں, جب ہم کرنے لگے ہیں ناٹ پرائیویٹائزیشن بٹ اسٹریٹجک پارٹنر, تو پھر ایشو کیا ہے؟ یہ نہیں چاہتے کہ ہم ملک کو درست کریں. یہ نقطہ اختلاف یہی ہے کہ مینیفیسٹو کی اگر ہم بات کریں گے, the way that is being followed, طریقہ کار پارٹیسپیٹری مینر نہیں ہے, ٹرانسپیرنسی نہیں ہے. آئی تھنک ٹوٹلی پارٹیسپیٹری ہے. میں اس حوالہ دینا چاہتی ہوں اس کمیٹی کا. پارلیمنٹ کی جب ایک کمیٹی بنی ہے جس میں سارے کے سارے موجود ہیں, دار صاحب کی جب وہ پارلیمنٹری کمیٹی بنی اور سب وہاں ہیں, تو پھر ایشو کیا ہے؟ یا تو ہم پارلیمنٹری کمیٹی نہیں بناتے, ایشو یہ ہے کہ اپوزیشن نے واک آؤٹ کیا ہوا تھا, مین ایجنڈا آئٹم نہیں تھا اور کنورژن کا بل منظور نو ایشوز. آپ کی جب آ گئی ہے ایک پارلیمنٹری کمیٹی بن چکی ہے, آپ نے اپنے گزارشات وہاں رکھ دیے ہیں, اگر وہ ہم نہیں کرتے پھر 100 ہمارے پہ اعتراض کرتے, پھر آپ کہتے ہیں یہ یک طرفہ. یہ یک طرفہ نہیں ہے, کیونکہ ہم نے مشاورت کی, ہم نے آپ سے بات کی, ہم نے ان ملازمین سے بھی بات کی ہے. تو یہ جو ملازمین سو کالڈ جو کسی سیاسی دباؤ میں یا سیاست کر رہے ہیں, ناٹ آل آف دیم, جو اس میں شامل ہیں اس توڑ پھوڑ میں, تو ان کو بھی وارننگ دی جاتی ہے کہ سروسز ایکٹ, اسینشل سروسز ایکٹ ابھی موجود ہے, اینڈ دے کین لوز دیئر جابز اینڈ دے ول لوز دیئر جابز. جس دن یہ ہلاکتیں ہوئیں, وزیر اعظم کا پہلا بیان یہ آیا کہ جو خلاف ورزی کرے گا جیل جائے گا. کسی نے تعزیت, معذرت ہلاکتوں پہ, سو میسج کیا گیا؟ پرویز رشید صاحب ہمارے اسپوکس پرسن ایز انفارمیشن منسٹر آف دا فیڈرل گورنمنٹ, میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے کہ پہلی تعزیت ان کی طرف سے. وزیر اعظم کیوں نہیں؟ اگر وہ جیل جانے کا خبر دے سکتے ہیں تو دیکھیں انہوں نے بھی کی, سب کی طرف سے تعزیتیں ہوئی ہیں, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ وہ کس کو, ہو ڈو وی بلیم فار دوز, وہ مرڈر کس نے کیا ہے؟ وہ مرڈر انہوں نے کیا ہے, خود کروایا ہے. ایبسولوٹلی لاشوں کی سیاست کون کر رہا ہے؟ یہ خود کر رہے ہیں. اٹس ویری انفارچونیٹ, ویری انفارچونیٹ. اور انہوں نے پہلے بھی کیا ہے. مجھے بتائیں اس رویے سے معاملہ سالو کیسے ہوگا؟ ابھی انکوائری کمیٹیز بیٹھی ہوئی ہیں اور آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ کروایا ہے. ایبسولوٹلی کروایا ہے, یہ آٹومیٹکلی ہو گیا. یہ اتنا زیادہ یہ نقصان جو PIA کی فلائٹس نہ چلنے سے ہوا ہے, ملک کو نقصان ہو رہا ہے نا. یہ سمجھتے ہیں کہ PML نون کی گورنمنٹ دباؤ میں آ جائے گی. لیٹ اٹ بی ویری کلیئر کہ PML نون کی گورنمنٹ دباؤ میں نہیں آئی. ایسا مجھے پوچھنا پڑے گا, ہاؤ کین یو بی سو شیور اباؤٹ اٹ؟ اٹس اے ورڈکٹ سارٹ آف تھنگ کہ کروایا ہے. نہیں, آئی فیل کہ پرسنلی آئی فیل کہ یہ ایک اچھی پالیسی ہے PML نون گورنمنٹ کی, اور جو پرائم منسٹر صاحب اچھے فیصلے لیتے ہیں, میں نے تو ان کو بیک آف کرتے ہوئے اچھے فیصلوں سے نہیں دیکھا ہے. He doesn't go back. He's not a U-turn prime minister. Talking of that, وزیر اعظم صاحب کے انٹرویوز آن ریکارڈ ہیں جس میں وہ PIA کے اثاثے بیچنے کا مشورہ دے رہے تھے پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں, نجکاری کے خلاف تھے, اچھی مینجمنٹ کے حامی تھے. وہ یو ٹرن شمار نہیں ہوگا. ہم اسٹریٹجک پارٹنر کی بات کریں, پرائیویٹائزیشن کی بات نہیں کریں. انہوں نے مشورہ دیا تھا ایسٹس بیچ کے PIA کا کام چلایا جا سکتا ہے. جب ری اسٹرکچرنگ اور ساری چیزیں ہوں گی تب اس کی بات ہوگی, لیکن اس وقت وہ بات نہیں ہو رہی ہے. ابھی تو اسٹریٹجک پارٹنر کی بات ہو رہی ہے. تو جو دوسری سائڈ پہ جو لیڈرشپ ہے, سو کالڈ لیڈرشپ جو اپوزیشن میں PTI والی, تو وہ تو پارٹی کا نام کھل کے کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ بیکاز اس پوری جو توڑ پھوڑ جو ہو رہا ہے اور اس پورے چیز کے پیچھے اس سندھ میں ہوا ہے, سو آپ کے زبان پہ PTI سے پہلے پیپلز پارٹی کا نام آنا چاہیے. نہیں, ہمیں زیادہ انفارمیشن ملی کہ یہ پیپلز پارٹی سے زیادہ یہ PTI اس کے پیچھے ہے, کیونکہ دھرنے کی سیاست, توڑ پھوڑ کی سیاست ہم دیکھ چکے ہیں, ہم اسلام آباد میں بھی دیکھ چکے ہیں. سو اس وقت جو ہے جب ملک تیزی سے آگے جا رہا ہے, جب ابھی تھینک فلی یہ IMF کی جو سچویشن ہے دبئی میں اچھی تیزی سے آگے جانے کا, IMF کے ساتھ کیا ہوا ہے, 10th ریویو ہوا ہے اور سکسیسفل 10th ریویو ہوا ہے. ہمیں تو مبارکباد ملنی چاہیے, حکومت کو مبارکباد ملنی چاہیے کہ سکسیسفل ریویو ہے, ہم نے اپنے ٹارگیٹس میٹ کیے ہیں. یہ مشکل نیگوسیشنز ہیں. دار صاحب نے اگر جا کے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے اور پاکستان کے لیے یہ نیگوسیشنز کی ہیں, تو آئی تھنک اٹس اے بگ اچیومنٹ. سو قرضہ ملنا از اچیومنٹ. نہیں, سوری ایک سیکنڈ, اگر آپ قرضے کیوں ہم لے رہے ہیں,
क्योंकि हमने पिछले कर्जों को वापस करना है, राइट। इकोनॉमिक सिचुएशन बेहतर हो रही है नहीं, मैं पहले इसी पे हम आते हैं कि जो फिस्कल डेफिसिट है क्या ये मतलब रिड्यूस हुआ है? अगर नहीं हुआ होता तो फिर आप कहते हैं नहीं अच्छी पॉलिसी है। 8% से 5.37% हुआ है ना, दैट्स अ फैक्ट ऑफ लाइफ। करें, मैं चैलेंज करती हूँ, बताएं कि ये हुआ या नहीं हुआ। इन्फ्लेशन के नंबर्स सिंगल डिजिट में आए हैं या नहीं हुए? 8.62 से 4.53 हुए हैं। हमने जहां तक मेरी अपनी ऑर्गेनाइजेशन का ताल्लुक है, BISP has contributed to successful achievement। जिसका टारगेट आप लोगों ने 5.5% दिया, जो है IMF खुद कह रहे हैं कि ये 4.5% से ऊपर नहीं जाने वाला। इस वक्त 4.24% है और ये 4.5 अगर जो जिस तरह से हमारे टारगेट्स हमेशा स्ट्रेच्ड होते हैं वो इट्स अ अनरियलिस्टिक है ना, नहीं, हम उसको स्ट्रेच्ड कहते हैं, आप उसको बेशक अगर कोई चीज स्ट्रेच नहीं होगी तो टारगेट्स नहीं हो। अब जैसे मैं अपना हवाला देना चाह रही हूँ, हमने 5.2 मिलियन BISP की खवातीन को जो है स्टाइपेंड्स दिए, हमने अपने टारगेट मीट किए, ये हमारे लिंक टारगेट्स हैं। और हमने 1 मिलियन की एनरोलमेंट की बच्चों की स्कूल की, हमने अपने टारगेट्स मीट किए। तो हम एज BISP बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एज पार्ट ऑफ दिस IMF सिचुएशन हमने अपने टारगेट्स मीट किए। अपने टैक्सेशन के जहां तक FBR के टारगेट्स हैं, शुक्र है कि सेकंड क्वार्टर टारगेट ऑफ 750 बिलियन वो भी अचीव हो गया। उसमें पीपल्स पार्टी को भी एक्नॉलेज करेंगी, उनके जमाने का एक प्रोग्राम आप लोगों ने उसका बजट 40 से बढ़ाकर 102 अरब तक ले गए। BISP का जो प्रोग्राम है ब्रेन चाइल्ड हमारी है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब और दार साहब की ब्रेन चाइल्ड है। क्रेडिट हम भी लेंगे और उनको भी देंगे, लेकिन हमने उसके बजट्स बढ़ाए 40 अरब से 102 अरब हो गए हैं और ये बढ़ रही है और ये कमिटमेंट्स बढ़ रही हैं और ये प्रोग्राम्स बेहतर। और आज BISP ने, मैं आपके जरिए खुशखबरी देना चाहती हूँ कौम को, हम इकोनॉमिक खुशखबरी दे रहे हैं, ये तोड़ फोड़ कर रहे हैं। आज BISP ने ई-कॉमर्स लॉन्च किया है, मतलब ये कि जो गरीब खवातीन हैं जिनकी मार्केट एक्सेस जीरो थी, वो घर पे बैठ के अपने जो हैंडीक्राफ्ट चीजें बना सकती हैं और वो हम बेच रहे हैं थ्रू द इंटरनेट। TCS का ये वो और आहन एंड BISP ने आज MOU साइन किया, वो अब जो है तेजी से फाइनेंशियल इंक्लूजन की तरफ आएंगी और पॉवर्टी से निकलेंगी। तो ये वो सारी चीजें हैं। मैं तो आपको आज का छोटा सा एक एग्जांपल दिया जो बहुत रेवोल्यूशनरी सिचुएशन बन सकती है। तक तो ये अच्छी अचीवमेंट गुमान होता है, मतलब रोज कोई नई चीजें हो रही हैं। ऑपोजिशन का जो अब मसला है आप लोगों के साथ के माशी पॉलिसियों के खिलाफ, अब तो तहरीक इंसाफ 6 तारीख को सड़क पर आने वाली है, तो उन बड़ी माशी पॉलिसियों पर उनको सेटिस्फाई करने का क्या सोचा है? उनको क्या चीज सेटिस्फाई कर सकती है? तो कह रहे पेट्रोल सस्ता होता है आवाम को, आप मुंतकिल ही नहीं करते बेनिफिट। उनका साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम है, उनको कोई चीज, हमारा काम उनको सेटिस्फाई करना नहीं, हमारा काम अवाम को सेटिस्फाई करना। हमने अवाम से वोट, अवाम जहाज नहीं उड़ रहे, लोग दरबदर हो रहे हैं, सेटिस्फाइड होंगे अवाम नहीं है और हम भी नहीं है, लेकिन वी आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर इट। PTI एंड PIA के जो डिसिडेंट टीम है वो रिस्पॉन्सिबल है। ये वो लोग हैं जो तोड़ फोड़ कर रहे हैं, जो मुल्क के खिलाफ काम कर रहे हैं क्लियरली। तो हुकूमत ये कह रही है हम हुकूमत में हैं, अवाम तंग हो रही है, सो हम हुकूमत में होकर कुछ नहीं कर सकते, ऑपोजिशन जिम्मेदार। नहीं, हम क्या करें? हम बैक ऑफ कर दें, हम प्रेशर में आके ब्लैकमेल, ये एक्ट वापस लिया जा सकता है लोगों को। आप जब मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं, अगर हमने कोई गलत काम किया होता फिर हम बैक ऑफ करते हैं। हम क्यों बैक ऑफ करें? हमने इनको टाइम दिया, हमने 6 मंथ्स का इनको टाइम दिया है। ये इसको कहते हैं हम उनके साथ बातचीत करना चाह रहे हैं, नेगोशिएशन करना चाह रहे हैं। अकड़ तो नहीं दिखाई है ना, वी स्टिल ट्राइंग टू एंगेज विद देम। बट अगर हमने कोई खैर का काम करने जा रहे हैं, हम ब्लैकमेल क्यों हो? ये हुकूमत ब्लैकमेल नहीं हो। ब्लैकमेल कह रही है, मैं उसको बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी भी तो हुकूमत ने फ्लेक्सिबिलिटी है कि 6 महीने हमने थोड़ा उसको आगे किया है, बल्कि ये तो बहुत बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है। ये तो सलाम पेश करते हैं हम अपनी लीडरशिप को कि उन्होंने इस तरह की सिचुएशन में इतनी बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी दिखाई है। इस फ्लेक्सिबिलिटी से हुकूमत ने इंश्योर क्या किया? 1.8 अरब का नुकसान एक हफ्ते में। रिस्पॉन्सिबल कौन है? ये ऑपोजिशन PTI एंड ये डिसिडेंट PIA के जो मुलाजमीन कुछ हैं, कुछ एलिमेंट्स हैं, सारे नहीं हैं, और कुछ की वजह से फजाई ऑपरेशन बिल्कुल मुअत्तल हो गया। इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट बट वी शुड नॉट बैक ऑफ। पर्सनली आई फील वेरी स्ट्रांगली अबाउट दिस कि जो सही काम करने जा रहे हैं, बिकॉज होगा क्या, पिछली हुकूमत ने नहीं कर पाई ना, प्रेशर नहीं सस्टेन कर पाई। इट्स नॉट काफ़ी दफ़ा आप कोई पॉपुलर चीज़ कोई अच्छे काम करने जो होते हैं, शायद काफी दफा वो पॉपुलर नहीं होते, बट दे राइट डिसीजंस टुवर्ड्स द वेरी एंड। आप इस पोजीशन में हैं, ये कंफर्म कर सकें मीडिया इत्तलात के एक नई एयरलाइन 120 दिनों में हुकूमत बनाने का। मुझे ये कुछ चैनल्स की ब्रेकिंग न्यूज हमारे सामने आई है। आई ऑफ कोर्स कैन नॉट कंफर्म दैट, दिस इज एज यू नो मच क्या कहते हैं, ये तो उड़ती हुई खबरें हैं, सो ऑफ कोर्स नॉट, ऑफ कोर्स आई कांट कंफर्म। बहुत शुक्रिया मारूफ मेमन साहिबा, चेयरमैन बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम। ये कह रही थी कि हुकूमत ब्लैकमेल नहीं होगी और हुकूमत की दानिश में जो अच्छा और मुस्बत कदम है उसको जरूर आगे बढ़ाया जाएगा, परसू किया जाएगा। लेकिन बहरहाल ये जो इस वक्त एक सूरत हाल है कि फ़ज़ाई ऑपरेशन PIA का मुअत्तल है और नुकसान PIA के अपने तर्जुमान जिसको 1.8 अरब रुपए एक हफ्ते में बता रहे हैं
हुकूमत को ही सोचना होगा कि इस नुकसान को यहीं पर रोकना कैसे। एक मुख्तसर ब्रेक नाज़रीन, उसके बाद आकर बात करेंगे अमरीकी सदर बराक ओबामा की, जिन्होंने अपने गुज़श्ता 7 साला दौरे सदारत में पहली बार किसी अमरीकी मस्जिद का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने क्या कहा और उससे क्या समझा जाए। आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। अमरीकी सदर बराक ओबामा गुज़श्ता रोज़ मेरीलैंड के शहर बाल्टीमोर में इस्लामिक सोसाइटी की एक मस्जिद में तशरीफ़ लेकर गए। वहाँ उन्होंने मुसलमान कम्युनिटी से खिताब किया और ये उनके 7 साला दौरे सदारत में किसी अमरीकी मस्जिद का पहला दौरा था। इस मौके पर उन्होंने ये कहा कि दहशतगर्दी को इस्लाम से जोड़ना हरगिज़ दुरुस्त नहीं है। उन्होंने कहा कि अमरीका में मुसलमानों को हिरासा किया जा रहा है इस हवाले से कि अक्सर इंतहा पसंदी के वाक़यात का जो इल्ज़ाम है मुसलमानों को दे दिया जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि अमरीकी सदारती मुहिम के दरमियान जिस तरह का पॉलिटिकल रेटरिक इस्तेमाल किया गया वो नाकाबिले मुआफ़ी है। उन्होंने कहा कि एक आम अमरीकी उस तक जो मुसलमानों की शनाख्त पहुँचती है वो डिस्टॉर्टेड मीडिया पर्सनल्स के ज़रिए पहुँचती है। यानी दबे लफ्ज़ों में उन्होंने मीडिया की भी इस मौके पर उसके हवाले से उन्होंने तनकीद की। सो अमरीकी सदर का ये सब कहना नाजरीन क्या समझा जाए? क्या अमरीकी माशरे में हकीकतन मुसलमान मार्जिनलाइज हो रहे हैं? अमरीकी सदर का ये सब कहना एक मुसलमान कम्युनिटी में चूंकि वो मौजूद थे सिर्फ डोमेस्टिक ऑडियंस की कंजम्पशन के लिए था, या फिर अमरीकी सदर का यह बयान हकीकतन एक इंतहाई गंभीर सूरत हाल की निशानदही कर रहा है? इस पर बात करने से कबल डॉन न्यूज़ लाहौर के ब्यूरो चीफ दानियाल हसन अब से कुछ रोज़ कबल अमेरिका गए और वहाँ उन्होंने एक खुसूसी रिपोर्ट तैयार की है। आप इस रिपोर्ट में देखेंगे कि कैलिफोर्निया में मौजूद जो मुसलमान हैं अब वो सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग हासिल कर रहे हैं, उनको बाकायदा इस हवाले से ट्रेनिंग दी जा रही है। सो पहले आप ये रिपोर्ट देखिए जो दानियाल हसन ने खुसूसन अपने दौरे अमेरिका के मौके पर तैयार की है, फिर अमरीकी सदर के खिताब के हवाले से मजीद बात करते हैं। ये मनाजिर रियासत फ्लोरिडा की एक मस्जिद के हैं जहां अमरीकी इंतहा पसंदों के मुमकिना हमले से बचाव के लिए मुकामी मुसलमानों को सेल्फ डिफेंस की तरबियत दी जा रही है। ट्रेनर निज़ार हमजी अपने शागिर्दों को हम्मा वक़्त पेपर स्प्रे और इलेक्ट्रिक टेजर्स अपने पास रखने का मशवरा भी दे रहे हैं ताकि हमले की सूरत में ये अपनी जान बचा सकें। गुज़िश्ता साल कैलिफोर्निया के एक कम्युनिटी सेंटर पर हमले के बाद अमेरिका में मुसलमानों के खिलाफ नफरत में इजाफा देखा जा रहा है। ऐसे में रिपब्लिकन पार्टी के सदारती इंतखाबात के मुमकिना उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप के इस्लाम मुखालिफ बयानात इन जज्बात को मजीद हवा दे रहे हैं। इलेक्शंस की वजह से भी बहुत सी एंटी मुस्लिम रेटरिक बढ़ गई है, तो उसमें इस्लामोफोबिया बढ़ गया है, नो क्वेश्चन अबाउट इट, जिससे मुसलमान बहुत डरे हुए हैं। पाम बीच में मस्जिद थी, इसको वैंडलाइज किया गया था और एक हमारे जो यहाँ पे स्कॉलर है उन गाड़ी में जा रहे थे, उनकी भी जो फॉलो फॉर 1 माइल थ्रेटन कर रहे थे उनको, और ये रिसेंटली अभी एक हमारे ट्रस्टीज को भी जो है कोई डेथ थ्रेट आई। निज़ार हमजी न सिर्फ मुसलमानों को तरबियत देने में मसरूफ हैं बल्कि इनको रियासत की जानिब से हासिल हकूक के बारे में भी आगाही दे रहे हैं। This is our home and we have rights in our home and we don't need to be a guest and we don't need to be a victim. We can assert our rights. That's the biggest overtone of the training. अमरीकी निज़ात मुसलमानों का मानना है कि सेल्फ डिफेंस की तरबियत मसले का आर्जी हल है। वो पुरुम्मीद है कि नफरत के जज्बात को मोहब्बत में बदलने के लिए अमरीकी सियासतदान और मीडिया मुसलमानों से मुतल्लिक जल्द अपनी सोच तब्दील करेंगे। दानियाल हसन, डॉन न्यूज़, फ्लोरिडा। जी नाज़रीन, दानियाल हसन की आपने रिपोर्ट देखी। गुज़श्ता साल कैलिफोर्निया में एक कम्युनिटी सेंटर पर हमला हुआ जिसके बाद से खदशात बढ़ गए हैं। फ्लोरिडा में मुसलमान सेल्फ डिफेंस की तरबियत हासिल करें। सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। तज्ज़ियाकार आदिल नजम साहब जो कि बॉस्टन यूनिवर्सिटी के फ्रेडरिक एस्पार्डी इंस्टीट्यूट के डीन भी हैं, हमारे साथ होंगे अमेरिका से आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं तज्ज़ियाकार और बॉस्टन यूनिवर्सिटी के फ्रेडरिक एस्पार्डी स्कूल इंस्टीट्यूट के डीन आदिल नजम साहब। आदिल साहब बहुत शुक्रिया। ब्रेक से पहले आदिल साहब मैं हवाला दे रहा था गुज़श्ता रोज़ अमरीकी सदर के दौरा मस्जिद का, मुस्लिम कम्युनिटी से खिताब का।
جس میں انہوں نے کہا کہ پرتشدد واقعات امریکہ میں جب ہوتے ہیں تو ذمہ داری مسلمانوں پر ڈال دی جاتی ہے. بظاہر یہ ایک اعتراف سا ہے. اس کو دیکھا کیسے جائے؟ وہ مسلم کمیونٹی کے درمیان موجود تھے، صرف اس حد تک اس کمیونٹی کی کنزمپشن کے لیے وہ یہ فرما رہے تھے، یا یہ ایک بڑے مسئلے کی نشاندہی وہ کر رہے تھے جس کا انہیں اعتراف اور احساس بھی ہے؟ میرے خیال میں مسئلہ جو ہے وہ بہت بڑا ہے، اور اس کا ان کو اعتراف بھی ہے، احساس بھی ہے، اور شاید یہ احساس بھی ہے کہ وہ اس کے بارے میں خود اب بہت کم کر سکتے ہیں، کیونکہ ان کا آخری سال ہے بحیثیت صدر کے. اور جو اس وقت بڑی جو میرے خیال کا جو بڑا پس منظر ہے وہ امریکہ کی صدارتی ریس ہے، اور خصوصاً ریپبلکنز کے جو کینڈیڈیٹس ہیں، نہ صرف ڈونلڈ ٹرمپ لیکن جو دوسرے کینڈیڈیٹس ہیں، چاہے وہ کروز ہو یا مارکو روبیو ہوں، تو ان کو ایک مسلم بیشنگ آپ کہہ لیں، لیکن عموماً بالعموم امیگرنٹ بیشنگ اور بالخصوص مسلم بیشنگ جو ہے وہ ایک بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے، اور بہت سنگین حد تک مسئلہ بن گیا ہے، جس کی وجہ سے جو مسلمان مقیم ہیں امریکہ میں ان پر بہت پریشر ہے، بہت خوف ہے، بہت ڈر ہے. تو ایک طرف سے تو آپ کے آئیسس جیسی جو قوتیں ہیں وہ مسلمانوں کی زندگی مشکل کرتی ہیں، کیونکہ ان کی حرکات کی وجہ سے بالعموم مسلمانوں پہ انگلیاں اٹھتی ہیں. اور دوسری طرف جو ہے کہ ایک سماج میں، سوسائٹی میں یہ ایک اینٹی مسلم سینٹیمنٹ بڑھ رہا ہے. تو یہ اس کی نشاندہی بھی تھی، اس کا اعتراف بھی تھا، اور ایک طرح سے ایک ایکٹ آف گڈ ول تھا صدر اوباما کی طرف سے. تو عادل صاحب، جیسا آپ نے خود فرمایا کہ اب شاید وہ بہت کچھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اس حوالے سے. یہ مسئلہ اجاگر اور اس لیول پر گزشتہ سال کیلیفورنیا کی کمیونٹی پر ہونے والے حملے کے بعد پہنچا ہے، یا یہ احساس دیر سے ہوا ہے؟ ٹو لیٹ ٹو لیٹل کی کیفیت ہے. ہاؤ ڈو یو سی؟ نہیں، مسئلہ تو دیکھیں 9/11 کے بعد سے ہمیشہ سے ہے، اور صحیح درست بات یہ بھی ہے کہ اس مسئلے میں بہت بڑا ہاتھ جو ہے وہ تو سو کالڈ مسلمان قوتوں کا ہے. کیونکہ جو جس طرح آپ نے کیلیفورنیا کا ذکر کیا یا دوسرے جو ٹیررسٹ اٹیک ہوئے، اس میں سو کالڈ مسلمان اور خصوصاً امریکہ میں مقیم مسلمان جو تھے وہ اس میں انوالو تھے. لیکن اس کی وجہ سے جو ایک سوسائٹی میں ایک اینٹی مسلم سینٹیمنٹ بڑھ رہا ہے، جس کی وجہ سے جو عام مسلمان ہے جس کا کوئی تعلق نہیں ان تمام چیزوں سے، اس پر جو ہے اس کی زندگی مشکل ہو رہی ہے. اس کا بھی ایک احساس تھا جو صدر اوباما نے اپنی گفتگو میں جس کا اظہار کیا. اور عادل صاحب، آپ نے خود بھی یہ صدارتی مہم جو جاری ہے اس کا حوالہ دیا. کل امریکی صدر نے بھی کہا، جو ان کے ورڈز ہیں، انہوں نے کہا یہ ناقابل معافی پولیٹیکل ریٹرک ہے جو استعمال ہو رہا ہے مسلمانوں کے خلاف. یہ جو ریٹرک کا استعمال ہے امریکہ میں، یہ ہمیں کیا پولرائزیشن کی جانب نشاندہی کر رہا ہے، یا یہ بتا رہا ہے کہ سیاست شاید اس وقت مذہب اور نسل کے گرد گھوم رہی ہے؟ مسئلہ ہے کہاں؟ یقیناً ایک تو پولرائزیشن ہے، دنیا میں بھی ہے اور امریکہ میں بہت زیادہ ہے. دوسرا اس کی جو تعلق ہے وہ صرف سیاسی میتھمیٹکس ہے. سیاسی میتھمیٹک یہ ہے کہ آپ کے جو مسلمان ہیں ان کی تعداد الیکٹرل حساب سے بہت کم ہے، تو ایک وہ ایزی ٹارگٹ بن جاتے ہیں. اور جس طرح کسی بھی ڈیوائیڈڈ سوسائٹی میں کئی بار جو مائنورٹیز ہیں ان کو اٹیک کرنا آسان کام بن جاتا ہے، تو وہ ہم دیکھ رہے ہیں. لیکن جو ریٹرک کا جو لیول ہے وہ ایک طرح سے انپریسیڈنٹڈ ہے. سرٹنلی ماڈرن امریکن پالیٹکس میں انپریسیڈنٹڈ ہے. خصوصاً ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے جس قسم کی باتیں آتی ہیں وہ اس قسم کی لینگویج ہے، اس قسم کی بات ہے جو شاید پہلے سوچی بھی نہیں جا سکتی تھی. لیکن اس کی وجہ سے سوسائٹی کا ایک جو ہے ڈھکن، جس کو آپ کہیں لڈ جو ہے، وہ کھل گیا ہے. اور جو ایک تپش تھی سوسائٹی کے اندر اینٹی مسلم سینٹیمنٹ، اور خصوصاً آئیسس کے حوالے سے، خصوصاً ان ٹیررسٹ اٹیکس کے حوالے سے، وہ بڑھ گئی ہے. میرے خیال میں اس کی جو نتیجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم جو میرے جیسے اور دوسرے جو مسلمان مقیم ہیں امریکہ میں، ایک طرف تو ہمارے اوپر پریشر بڑھ گیا، لیکن دوسری طرف ہماری رسپانسبلٹی بھی بڑھ گئی. لیکن یقیناً اس وقت محسوس یہ ہوتا ہے کہ یو آر ان دا کراس فائر. بالکل ٹھیک. اور اگین امریکی صدر نے کل یہ بھی فرمایا کہ مسلمانوں کے بارے میں ایک زیادہ تر امریکی نہیں جانتے، اور انہیں کسی دہشت گردی کے واقعے کے بعد، ابھی ورڈز ان کے بڑے سخت معلوم ہوتے ہیں، ڈسٹارٹیڈ میڈیا پرسنلز، چاہے ان کا تعلق فلم سے ہو یا ٹی وی سے ہو، ان کے ذریعے پتہ چلتا ہے امریکیوں کو. یہ وہ کیا امریکی میڈیا کو کرٹیسائز کر رہے تھے؟
میرے خیال میں امریکہ میں میڈیا کو بھی کرٹیسائز کر رہے ہیں, امریکی سوسائٹی کو بھی کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ یہ جو مسئلہ ہے تقریباً آؤٹ آف ہینڈ ہو گیا, اور ایک ہیلپلیسنس کی, آپ ان کی تقریر سنیں تو اس میں ایک ہیلپلیسنس کی کا پہلو ساتھ نظر آتا ہے کہ میں کچھ کر نہیں سکتا اس کے بارے میں, کیونکہ یہ ایک سوسائٹل ایکٹ ہے, یہ کوئی ایک قانون سے ٹھیک ہونے والی نہیں ہے. ہم مختلف چیزیں دیکھ رہے ہیں, کہیں مسلمان جو امپلائیز ہیں ان کی زندگی مشکل ہو رہی ہے, کہیں ان پہ شک کیا جا رہا ہے. تو ان اے وے یہ راک اینڈ ہارڈ پلیس جو ہے وہ ایک طرف سے اینٹی مسلم ریٹرک خصوصاً ریپبلکن کینڈیڈیٹ سے جو ہے وہ بڑھ رہی ہے, اس کی وجہ سے سوسائٹی میں اسپیس, ایک اجازت مل گئی ہے مسلمانوں پہ اس طرح سے وربل اٹیک کرنے کی. اور دوسری طرف جو ہے وہ آئیسس ہو یا وہ القاعدہ ہو یا طالبان ہو, دنیا بھر میں جو اسلام کے نام پہ دہشت گردی ہے اس کا جو بڑھاؤ ہے وہ ایک ایسی کنڈیشن پیدا کر رہا ہے کہ جس میں عام مسلمان کا کہیں بھی جانا مشکل ہے. اور میرے خیال میں یہ امریکہ صرف ایک ٹیسٹ کیس ہے, یہ صرف امریکن کہانی نہیں ہے. آپ یورپ میں بھی یہی دیکھ رہے ہیں, اور یہ ایک عالمی کہانی ہے کہ جس میں ایک ہمارا جو امیج ہے وہ پہلے صرف امیج کی بات ہوتی تھی, لیکن اب اس کے اصلی پولیٹیکل کانسیکوینسز ہونے شروع ہو گئے. اور عادل صاحب, امریکہ کی حد تک آپ وے فارورڈ کیا دیکھ رہے ہیں؟ وہ جو ایک سیلف کیور کا مادہ ہوتا ہے خصوصاً کسی بھی پلورلسٹک سوسائٹی میں, وہ یہاں ہمیں مؤثر ہوتا دکھائی دے گا, اس سے امید کی جائے, یا عملی بڑے اقدامات کی ضرورت ہے امریکہ کی حد تک؟ دیکھیے اس وقت تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ الیکشن میں کیا ہوتا ہے, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر الیکشن میں آپ کے ریپبلکن میں سے کوئی بھی لیڈنگ کینڈیڈیٹ آ جاتا ہے, ان تمام کا ریٹرک جو ہے وہ ایک ہی طرح کا زہریلا ہے, اور وہ بہت بڑی ایک زد ہوگی امریکن پلورلزم میں. سو نیگیٹو چیز یہ ہے کہ یہ اب پالیسی کا مسئلہ نہیں رہا, یہ تو صدارتی الیکشن تک کی بات پہنچ گئی ہے نا. اور جو آپ باتیں سن رہے ہیں صدارتی لیڈرز جو ریپبلکن پارٹی کے 3 لیڈنگ کینڈیڈیٹس ہیں, وہ تو ان امیجنیبل تھیں 6 مہینے پہلے بھی. یہ ہے نیگیٹو سائڈ پہ. پازیٹیو سائڈ پہ یہ ہے کہ کیونکہ امریکہ تاریخی طور پہ ایک پلورلسٹک سوسائٹی ہے, کیونکہ اس کو بہت فخر ہے اپنے پلورلزم پہ, اپنی ٹالرنس پہ, سو آن سو فورتھ, تو سوسائٹی میں بہت سی ایسی فورسز بھی ہیں جو اس کے خلاف ریبیل کر رہی ہیں. اور ایک طرح سے اوباما صاحب کا مسجد میں جانا اسی چیز کا اعتراف تھا, وہ ان فورسز کی نمائندگی کر رہے ہیں جو بہت ہیں. اگر آپ مین سٹریم میڈیا دیکھیں, اگر آپ اخبارات دیکھیں, اگر آپ دانشوروں کی باتیں سنیں, تو وہ ریبیل کر رہے ہیں اس کے خلاف کہ دیکھو یار یہ بہت برا ہو رہا ہے, یہ غلط ہو رہا ہے, یہ ہماری صرف مسلمانوں کے خلاف زیادتی نہیں ہے بلکہ امریکنزم کے خلاف زیادتی ہے. واٹ ایور دے تھنک کہ امریکہ سٹینڈز فار, یہ اس کے خلاف ایک زیادتی ہے. اور سو میرے خیال میں ایک امریکہ میں ایک انٹرنل سوشل کانفلکٹ ہے, اور اچھی خبر صرف یہ ہے کہ اس میں بہت زیادہ امریکن فورسز جو ہیں, میرے خیال میں میجورٹی امریکن فورسز, وہ جو ہے پلورلزم اور ریشنلزم کی طرف ہی ہیں. لیکن ڈینجر یہ ہے کہ الیکٹرل پالیٹکس کا جو جن ہے وہ اتنا بھیانک ہے اور اتنا بڑا ہے کہ اس کو واپس ڈالنا آسان نہیں. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ. عادل نجم صاحب امریکہ سے ہمیں دے رہے تھے کہ گزشتہ دور امریکی صدر کا یہ اعتراف کہ انتہا پسندی کے واقعات کا مسلمانوں پر الزام ڈال دیا جاتا ہے ایک بڑے مسئلے کا اعتراف ہے, لیکن ان کا ایک مسجد جا کر مسلمان کمیونٹی کے سامنے یہ اعتراف ہی اس بات کا ثبوت بھی ہے کہ امریکی معاشرے میں جو بہتری اور مثبت قوتیں ہیں ان کے پاس گنجائش صورتحال کو بہتر کرنے کی موجود ہے. ایک وقت سے بریک. ناظرین, ICC کرکٹنگ بگ 3 کا عہد ختم کرنے پر اس نے اسٹیپ فارورڈ کیا ہے, اس پر بھی بات کرتے ہیں اس مختصر بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین, انٹرنیشنل کرکٹ کونسل نے کرکٹ بگ 3 کی جو طاقت ہے, جو قوت ہے, اس کو محدود کرنے کا فیصلہ کیا ہے, اور 2 جو کی کمیٹیز ہیں, یعنی ایگزیکٹو کمیٹی جس کی صدارت اس وقت بھارت کے پاس ہے, اور اسی طرح فائنینشیل اینڈ کمرشل افیئرز کمیٹی, یہاں سے بگ 3 کی جو مستقل صدارت ہے اس کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور اب ان اہم کمیٹیوں کی جو صدارت ہے وہ کسی بھی جو ممبر ملک ہے اس کے پاس جا سکتی ہے, اور اس کا فیصلہ صریحاً اسکل, مہارت پر کیا جائے گا. ساتھ ہی یہ بھی طے ہوا کہ اب جو ICC کا چیئرمین ہے اس کے لیے انتخاب خفیہ رائے شماری کے ذریعے ہوگا, اور جو حتمی فیصلہ اس حوالے سے وہ 2016 جون میں کیا جائے گا. سو اس اہم فیصلے کو کیا سمجھا جائے کہ بگ 3 فارمولا چلانے میں ICC ناکام ہوا, اس لیے اس کو یہ قدم لینا پڑا, اور بحیثیت مجموعی یہ کرکٹ کے لیے کیا معنی رکھتا ہے, اس پر بات کریں گے. ہمیں بھارت سے جوائن کر رہے ہیں اسپورٹس ایڈیٹر آج تک کے
विक्रांत गुप्ता। विक्रांत जी आदाब, और सबसे पहले बताइए ये जो एग्जीक्यूटिव और फाइनेंस कमेटियों से बिग थ्री की मुस्तकिल नशिस्त खत्म करने का फैसला कितना वेलकमिंग समझा जाए इसको? आदाब, इसको आप वेलकम ही करेंगे, लेकिन मैं ये नहीं मानता कि बिग थ्री चला नहीं पा रहे थे इसलिए ये फैसला लिया गया। बिग थ्री चाहते तो इसी फॉर्मूला पर आगे चलता रहता, लेकिन मुझे लगता है कि शशांक मनोहर को क्रेडिट देना पड़ेगा। क्रेडिट इसलिए देना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने इंडिया का यहाँ पर नुकसान भी जो हो रहा है अगर होगा तो उनको कबूल है। उन्होंने ये कहा कि पैसा सबको कॉमन जाए, एक तरह का जाए, ट्रांसपेरेंसी हो, न सिर्फ पैसे में। आप देखें पैसा तो ठीक है, पैसा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे ज्यादा उन्होंने कहा कि एफटीपी जो होगा वो बराबर होना चाहिए। यानी कि जो एक सिनेरियो ऐसा बन गया था कि इंडिया, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आपस में ही खेलते रहे, क्योंकि आपस में खेलकर आप इकोनॉमी इन तीनों मुल्कों की चलती थी, पैसा आता था, अब वो नहीं होगा। मुझे लगता है कि उसको ज्यादा वेलकम करना चाहिए। क्रिकेट में ट्रांसपेरेंसी आएगी कि कौन सी टीम किसको खेलेगी, एफटीपी क्या होगी। मेरे ख्याल में, ठीक है मैं इंडिया में बैठा हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में इसके लिए शशांक मनोहर को क्रेडिट देना पड़ेगा कि उन्होंने इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों को अपने साथ इस चीज पर राजी होने के लिए मनाया भी। ठीक है, लेकिन विक्रांत जी इसेंशियली अभी कह रहे हैं कि रियलाइजेशन तो हुई है बहरहाल कि ये सिर्फ 3 ममालिक की इजारादारी से शायद कोई फेयरनेस का तासुर नहीं जा रहा, क्रेडिट उसका शशांक जी को दिया जा सकता है। नहीं देखिए, मुझे लगता नहीं है कि सिचुएशन ऐसी बन गई थी कि इनको लग रहा था कि हम ठीक नहीं चला रहे। जैसे मैंने कहा, ये फॉर्मूला ऐसे अगले 5 साल भी चल सकता है, अगले 50 साल भी चल सकता था, लेकिन शायद ये रियलाइजेशन हुई कि यार ये गलत है, ये गलत है। क्योंकि जब बिग थ्री बना था तो मैं ये नहीं कह रहा कि वो गलत था। उन्होंने कहा था कि जिस तरह से पैसा आएगा, क्रिकेट बोर्ड सब बराबर होने चाहिए और तकरीबन उसी तरह से अब क्रिकेट चलनी भी चाहिए आगे। अब आप देखें, जब आईसीसी इवेंट्स अलॉट हुए थे आज से तकरीबन 2 साल पहले, तब इंडिया और साउथ अफ्रीकन बोर्ड्स के बीच रिलेशंस अच्छे नहीं थे। हुआ क्या, साउथ अफ्रीका वो बिग 4 का हिस्सा होता, वो बिग थ्री नहीं बिग 4 बनने थे, लेकिन क्योंकि श्रीनिवासन और साउथ अफ्रीकन बोर्ड की नहीं बनती थी तो उन्होंने क्या किया, साउथ अफ्रीका को काट दिया। अब तमाम तरह के आईसीसी इवेंट्स 2022 तक के उठा के देख लीजिए, साउथ अफ्रीका को मेजर इवेंट ही नहीं मिला था, तो वो गलत था। उसका क्रिटिसिज्म तब भी इंडिया में हुआ था और उसका क्रिटिसिज्म आज भी होता है, लेकिन उस वक्त वो एरोगेंस थी, वो पावर थी जो श्रीनिवासन अकेले, बीसीसीआई नहीं, श्रीनिवासन वील्ड करते थे। आज बीसीसीआई ने ये फैसला लिया है कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को मिलकर सबको पैरिटी के साथ चला जाए, भले वो पाकिस्तान हो, श्रीलंका हो, क्योंकि ऐसे नहीं चल सकती वर्ल्ड क्रिकेट। आज तो ठीक है हम तीनों आपस में खेलेंगे, लेकिन 10 साल बाद क्या होगा, 15 साल बाद क्या होगा? क्या पाकिस्तान में टेस्ट क्रिकेट उतनी पॉपुलर होगी? क्या श्रीलंका टेस्ट क्रिकेट खेलना चाहेगा? वो तभी खेलना चाहेंगे जब सब एक साथ मिलकर एक ही तरह की। नेवरदलेस वेलकमिंग मूव। मुझे ये बताएं कि इंडिया जिसका क्लेम है कि वो ग्लोबल क्रिकेटिंग रेवेन्यूज का 80% तो खुद ही जनरेट कर लेता है, अब ये जो बहस के आईसीसी पर कितना इन्फ्लुएंस रहेगा इंडिया का, वो तो बिग थ्री खत्म होने के बाद भी अगर 80% रेवेन्यूज हैं, सो फिर ये तो नहीं कहा जा सकता कि इन्फ्लुएंस खत्म हो जाएगा या कम हो जाएगा। नहीं, इन्फ्लुएंस बिल्कुल नहीं खत्म होगा, इन्फ्लुएंस बिल्कुल नहीं खत्म होगा। इन्फ्लुएंस कैसे खत्म होगा? वो तो देखिए, सिर्फ क्रिकेट नहीं, आप बिजनेस में भी उठा लीजिए। क्यों ऐसा है कि इंडिया, पाकिस्तान, जो तमाम कंट्रीज हैं वो यूएस के पास भाग के जाते हैं किसी भी इंटरनेशनल मुद्दे के लिए? तो यूएस का इन्फ्लुएंस तो है ही है ना। कई बार वो इन्फ्लुएंस पॉजिटिव होता है, कई बार वो इन्फ्लुएंस नेगेटिव होता है। और अगर बीसीसीआई 80% रेवेन्यू लेकर आता है, और सिर्फ रेवेन्यू की बात नहीं है, ये फैक्ट है कि आप इंडियन टीम को कहीं पर भी भेज दें, वहां पर लोग आ जाते हैं, ये फैक्ट है। इंडिया पाकिस्तान क्रिकेट तो चलो ये हो नहीं रही, उसको हम इसमें अभी नहीं शामिल कर सकते, लेकिन ये फैक्ट है। तो बीसीसीआई पावर का इस्तेमाल करे जिम्मेदारी के साथ, मुझे नहीं लगता कि उसमें किसी को दिक्कत होनी चाहिए। एक स्टेज थी जब शरद पवार थे आईसीसी चेयरमैन, आपको याद होगा, आईसीसी प्रेसिडेंट थे, तब बीसीसीआई बड़ी जिम्मेदारी से वर्ल्ड क्रिकेट चला रहा था, तब किसी को एतराज नहीं हुआ। एतराज तब हुआ जब 2 साल पहले श्रीनिवासन साहब बने और उन्होंने जो भी है उन्होंने आर्बिट्री डिसीजंस लिए। उन्होंने कहा मैं ये करूंगा, ऐसा होगा, वैसा होगा। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया को उन्होंने अपने साथ मिला लिया, तो वो शायद पावर का मिसयूज था। आज अपने पास पावर होते हुए ये कहते हैं कि मेरे पास रेवेन्यू शेयर कम आए, तो मुझे लगता नहीं कि आप उसको खराब इस्तेमाल कर रहे हैं। विक्रांत जी बहुत शुक्रिया। विक्रांत गुप्ता, स्पोर्ट्स एडिटर, आज तरह से हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन एक वेलकमिंग स्टेप नाज़रीन आईसीसी की जानिब से, लेकिन सिर्फ नाम बदला है या काम भी बदला है, इसका फैसला यकीनन आने वाले वक्त में हो जाएगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया।